सारे नबियों की सबसे बड़ी मेहनत, सबसे बड़ी ताकत इसी चीज पर खर्च हुई कि इन्ना लिहाज़ल खल्क़ खालिक, इस कायनात का एक खालिक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई सानी नहीं, वो तन्हे तन्हा बादशाह है, वो वहदहु ला शरीक है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे भाइयों और दोस्तों, मोहतरम बुज़ुर्गों, माओं बहनों, मैं हकीम उमर फ़ारूक साहिवाल से। तीन साथी हैं बंदे के, तीन, एक माल पैसा, एक रिश्तेदार और एक अमाल अमल। एक अमाल अमल। रिश्तेदार क्या कहते हैं? हम तेरी इज़्ज़त करेंगे, तुझे बुलाएंगे, अगर तू बीमार हो जाएगा तेरा दवा दारू करेंगे। बेटे बेटियां क्या कहते हैं? तू बीमार होएगा तेरा दवा दारू करेंगे, लेकिन तेरी मौत के साथ हम मर नहीं सकते, सिर्फ तेरी कब्र तक हमारा रिश्ता है। तू मर गया, एक और काम करेंगे, एक और काम करेंगे, हम रोएंगे गले लग। जब तू मरेगा, हम जब माँ जाएगी इस दुनिया से, बाप जाएगा, अल्लाह सबके माँ बाप को सलामत रखे, उनको खुशियाँ दे। जब जाएगा एक काम और करेंगे, लोगों के गले के साथ लग के रोएंगे, कहेंगे मेरी माँ बहुत अच्छी थी, मेरा बाप बहुत अच्छा था, गले के साथ लग के रोएंगे, लेकिन तेरे साथ मर नहीं सकते, तेरे साथ मर नहीं सकते। और तुझे उठाएंगे और फिर शहर खामोशा में छोड़ के आ जाएंगे, तुझे उठाएंगे और शहर खामोशा में छोड़ के आएंगे। ये तेरा मेरा रिश्ता है, ये कहते रिश्तेदार उलात अहलो यार। फिर आ गया माल पैसा, वो कहता जी मैं तेरी ज़रूरतें पूरी कर दूंगा, तेरी खुशियों के सारे सामान मैं पूरे कर दूंगा, तेरी जो जो चाहता है इस चीज़ से मुझे खुशी, उस चीज़ से मुझे खुशी, सारी चीज़ों को लेने का सबब बन जाऊंगा मैं तेरी राहत के सारे सामान दे दूंगा, लेकिन तू सुख के सामान खरीद सकता है, लेकिन सुख को नहीं खरीद सकता। मैं क्या करूंगा? तेरे सुख के सारे सामान खरीद दूंगा, महल गाड़ियां हर चीज तुझे ले दूंगा, लेकिन तेरा सुख नहीं बन सकता मैं। सुख कौन ज़ात देने वाली? वो एक ज़ात, वो वराउल वरा ज़ात है जो तुझे सुख देने वाली है, तुझे सुकून देने वाली है। वो कहती तेरे साथ सारे ही मैं तेरे मामला, पैसा पैसा यहाँ तक ख़त्म हो गया। और एक और काम होता है जब बंदे के पास पैसा ज़्यादा भी आ जाए, एक और काम होता है जब बंदा मर जाता है, रिश्तेदार छोड़ के आते हैं तो लड़ाइयाँ पड़ जाती हैं। मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं, मर्द मरा पड़ा है तो जायदाद की लड़ाइयाँ, और मैंने ऐसे घराने में देखे। तो तीसरा अमाल अमल है, अमाल अमल है रोज़ा, ज़कात, नमाज और अच्छे अखलाक। ये क्या कहते हैं? हम तेरे साथ क़यामत तक चलेंगे, तेरी वहशत को उन्स में बदलेंगे, तेरी कब्र में तन्हाइयों का साथी बनेंगे, तेरी कब्र की वहशत को उन्स में बदल देंगे और तुझे खुश कर देंगे, और फरिश्तों के सवालात देने में तेरी मदद करेंगे, और तेरी तन्हाइयों का साथी, कब्र वहशत की जगह, कीड़ों का घर, बिच्छुओं का घर, फरमाया वहाँ तेरा साथी बनेंगे और तेरे लिए रोशनी बनेंगे। और तू अगर अमाल क्या अच्छे अमाल क्या है, अल्लाह का घर बनवा देना, मस्जिद बनवा देना, जो क़यामत तक तुम्हारा साथ वो अमाल अमल है। औलाद, रिश्तेदार, दुनिया में मैंने लोग ऐसे देते हैं, माँ बाप को धक्के देते लोग देखे हैं मैंने, माँ बाप को घर से निकालते लोग मैंने देखे हैं, बाप को कहते हुए मैंने सुना तू साढ़े वास्ते कीता की या, तू साढ़े वास्ते कीता की या। समझिए, मैंने ऐसे लोग, जलील खबीस लोग मैंने ऐसे देखे ने, बाप ने जिसने उंगली पकड़ कर तुझे चलना सिखाया, जिसने तेरे अपना पेट काट कर तुझे खिलाया और तेरे लिए सीने बहा दिए, तेरे लिए मजदूरियां कर दी, तेरे लिए लोगों के आगे बिक गया, तेरे लिए लोगों की अपनी अना ख़त्म कर दी, वो बाप तुझे परवान चढ़ाता रहा, तेरी सारी ज़रूरतों को पूरा करता रहा, और तू क्या कहता है? तू साढ़े वास्ते कीता किया। ऐसी बदबख्त औलाद, अल्लाह उनको हदायत दे, ऐसी बदबख्त औलाद होने से ना होना बेहतर है। और अल्लाह से दुआ मांगे, या अल्लाह औलादे नरीना दे जो हमारी कदर करे, औलादे नरीना, औलादे नरीना, अल्लाह से दुआ करो, या अल्लाह औलादे नरीना दे जो तुम्हारी कदर करे। ऐसे बदबख्त बेटे मैंने देखे हैं, ऐसी बदबख्त मैंने बेटियां देखी हैं जो माँ को कहती हैं भौंकती रहती हो,
ہٹیں بولتی رہتی ہو. اللہ معاف کرے میرے بھائیوں، یہ فنا کی جھونک ہے، یہ مکڑی کا جالا، یہ ریت کا پانی، یہ مچھر کا گھر، یہ دھوکے کا گھر. میرے بھائیوں اور دوستو، سارے عمل مردود ہو جائیں گے، ساری نمازیں مردود ہو جائیں گی، ساری قرآن کی تلاوت پڑھنا ختم ہو جائے گی اگر ماں باپ کے نافرمان ہیں. تو ماں باپ کی نافرمانی کرو، جن کے ہیں ان کی عزت کر لو، یہ موقع ہے آپ کے ساتھ. جن کے چلے گئے ان کے لیے پڑھ کے بخشو، اور ہر ہفتے ان کی قبر پہ جاؤ، فرما بداروں میں لکھے جاؤ گے. تو میرے بھائی اور دوستو، اللہ کے دربار میں توبہ کر لیں. اور عمل کیا کہتا ہے؟ میں قیامت تک تیرے ساتھ چلوں گا اور تجھے جنت میں پہنچا کے چھوڑوں گا. میں تیرا ساتھی ایسے بنے گا، تو کہے گا دنیا چھوٹ گئی، میں نے چھوڑ دی، اچھا ہو گیا، دنیا کی پریشانیوں سے میری جان چھوٹ گئی، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا. اللہ مجھے پہلے اٹھا لیتا ہے. ایسی خوشیاں مجھے تم نے مرنے کے بعد دینی تھی تو مجھے پہلے اٹھا لیتا، میں ساری جائیداد تیرے راستے میں لگا دیتا. بندے کو صرف ایک حسرت رہے گی مرنے کے بعد، ایک حسرت کہ میں اور لگاتا تیرے راستے میں تیری اور مسجدوں کی خدمت کرتا، تیرے اور لوگوں کے غریبوں کا گھر بساتا. یہ حسرت رہے گی. کیونکہ اتنا جب ملنا ہے، چھوٹی چھوٹی نیکیوں پہ اتنا تو بڑا مال عمل ملنا ہے، تو بندہ کہتا ہے یا اللہ میں سب کچھ لگاتا، روکھی روٹی کھا کے میں وقت گزارا کر لا، لیکن تیرے نام پہ میں خرچ کر دیتا. یہ ایک بندے کو بات کا رہے گا شکوہ. تو میرے بھائی اور دوستو، یہ موقع ہے، ہم مرنے سے پہلے موقع ہے ہمارے پاس. اللہ کے دربار میں توبہ کریں. یا اللہ جتنا ان آنکھوں نے غلط دیکھا، ان کانوں نے غلط سنا، یہ زبان غلط بکی ہے، یا اللہ تو معاف کر دے. وہ معاف کرنے والا بھی ایسا ہے کہ الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئات ما حسنا. فرمایا جو میرا بندہ توبہ کر لے، پچھلے سارے گناہ میں نے معاف کر دیے. توبہ کیا؟ یا اللہ میری توبہ. ایسے یا اللہ آپ بھی کہہ لیں یا اللہ میری توبہ، سچے دل سے کہیں یا اللہ پچھلے سارے ہی گناہ معاف ہو گئے. فرمایا پھر اچھے اعمال کرنے شروع کر دیے. تو فرمایا جس نے اچھے اعمال شروع کر دیے، نماز کی پابندی کرنی شروع کر دی، قرآن کی تلاوت، فرمایا پچھلے جتنے اس کے گناہ ہیں میں سارے ہی نیکیوں میں تبدیل کر دوں گا. کوئی ہے ایسا بادشاہ جو معاف بھی کرے، عطا بھی کرے. تو میرے بھائی اور دوستو، یہ تھوڑا سا موقع دیا اللہ نے. اور زندگی یومن بعد یوم، قیامت کی زندگی کے مطابق یہ دنیا کی زندگی کتنی ہے؟ یومن بعد یوم، ایک جہاں کا. سارے نبیوں کی سب سے بڑی محنت، سب سے بڑی طاقت اسی چیز پر خرچ ہوئی کہ ان لہٰذا الخلق خالق، اس کائنات کا ایک خالق ہے، اس کا کوئی شریک نہیں.